नाज़रीन, ड्रामा सीरियल चालबाज की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ऐसा गुस्से से टहल रही थी, मेरी सारी मेहनत गारत हो गई। मैं तो समझी थी ईशल असद के पास कभी सॉरी के लिए नहीं आएगी, मगर आ गई। अजीब बेशर्म लड़की है, इज्जत नाम की तो कोई चीज ही नहीं उसके पास। क्या करूं, अपना सिक्का ही खोटा है। अनाया मुझे झुकाने पर तुली हुई है और असद भाइयों के प्यार में पागल है। 1 मिनट में ईशल को माफ कर दिया। ईशल ऐसा को कहती है, क्या हुआ, आपकी चाल आपको ही उल्टी पड़ गई ना? क्या करना चाहती हैं आप? क्या मिला झूठ बोलकर आपको? याद रखिएगा, अगर मैं चाहूं ना तो 1 मिनट में तुम्हें तुम्हारी औकात दिखा सकती हूँ। जो धोखा रूहान को अनाया की सूरत में आपने दिया है ना, उसका पोल खोल सकती हूँ। मेरे पास सारे एविडेंस आ चुके हैं। अनाया ने आपको ये तो बता दिया होगा ना। सोचें, जब ये तस्वीरें सबको दिखाऊंगी तो आप किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं रहेंगी। आज असद भाई अंकल तुम पर अंधा एतबार करते हैं ना, तो वो एतबार खत्म हो जाएगा और हो सकता है तुम्हें इस घर से भी जाना पड़े। ऐसा कहती है, तुम ये तस्वीरें किसी को नहीं दिखाओगी, इससे अनाया की जिंदगी तबाह हो जाएगी, वो बर्बाद हो जाएगी। रूहान उसे तलाक दे देगा। ईशल कहती है, वो तो पहले ही बर्बाद हो चुकी है, मजीद बर्बादी उसका कुछ नहीं बिगाड़ेगी। हाँ, अलबत्ता ये जो आप अच्छाई की मूरत बनी फिरती है ना, इसके चेहरे का नकाब उतर जाएगा। सबको पता लग जाएगा कि आप अंदर से कितनी मक्कार हैं। अभी तक खामोश थी, अब खामोश नहीं रहूंगी। ईंट का जवाब पत्थर से मिलेगा आपको। ईशल ये कहकर चली जाती है। आयशा कहती है, क्या करूं, ये तो मुझे हमेशा ब्लैकमेल करेगी। मुझे ईशल को रास्ते से हटाना होगा। मेरे पास आखिरी रास्ता यही बचा है। कुछ समझ नहीं आ रही, अगर ईशल ने अपनी जुबान खोल दी तो क्या होगा। आयशा अपनी माँ को कॉल करती है। आप तो यहाँ सुकून से हैं और मेरा यहाँ एक एक पल किसी अजाब से कम नहीं है अम्मी। ईशल के पास अनाया और शायान के निकाह की तस्वीरें हैं। ईशल सारा सच जान चुकी है और जो अनाया ने रूहान को बताया है वो पूरा सच नहीं, आधा सच है। रूहान को सिर्फ इतना ही पता है कि अनाया किसी से मोहब्बत करती थी, ये नहीं पता कि अनाया का शायान के साथ निकाह भी हुआ है। मुसरत कहती, ईशल अच्छी लड़की है, वो किसी का घर बर्बाद नहीं कर सकती। मैंने उम्र गुजारी है, शक्ल देखकर बता सकती हूँ कि उसकी फितरत में क्या है। हाँ, बात तुम ईशल को इस घर में अपने दिल में थोड़ी स्पेस दो, खुद भी सुकून से रहो और उसे भी सुकून से रहने दो। ये जो तुम्हारे अंदर मैं पल रही है ना, ये तुम्हें कहीं का नहीं छोड़ेगी। मुझे अनाया और रोहान के रिश्ते की इतनी फिक्र नहीं है जितनी तुम्हारे मुस्तकबिल की फिक्र है। मैं अपनी आंखों से तुम्हारी बर्बादी देख रही हूँ। ऐसा को गुस्सा आता है। मुझे तो लगा था कि आप मुझे इस मसले से निकालेंगी, आपने तो मुझे लताड़ना शुरू कर दिया है। मैंने इसलिए फोन किया था कि आपको। मुसर्रत कहती है, मैंने तुम्हें तुम्हारी खामियां याद दिलाई हैं। तुम वो मत करो जो मैंने किया था। जब मैं अपनी बर्बादी को नहीं रोक सकी तो तुम्हारी बर्बादी को कैसे रोक सकती हूँ। तुम्हारी इस्लाह करना चाहती हूँ। आबिद ने अपने बच्चों की तरबियत बहुत अच्छी की है, काश मैं भी तुम दोनों बहनों की तरबियत अच्छी कर देती। तुम्हारे अब्बू की बीमारी की वजह सिर्फ अनाया ही नहीं, मैं और तुम भी हैं। ऐसा काल काट देती है। अम्मी भी अनाया की जुबान बोलने लगी हैं। मुझे तो पराया कर दिया है। सोच ऐसा, सोच इस मसले का हल कैसे निकलेगा, वरना ये ईशल तुझे कहीं का नहीं छोड़ेगी। इससे पहले कि तेरी जिंदगी में तूफान आए, ईशल की जिंदगी में तूफान बर्पा कर दे। ईशल को बड़ी चालाकी से मार देनी पड़ेगी, वरना आमने सामने की लड़ाई में तो वो मुझे कभी जीतने नहीं देगी। असद आयशा को कहता है, उस दिन मुझे ज्यादा ही गुस्सा आ गया था, मुझे इतना गुस्सा नहीं करना चाहिए था। असद और ईशल ने मुझसे माफी मांगकर साबित कर दिया कि वो वाकई में मुझे अपना बड़ा समझते हैं। उन दोनों ने मुझे वो इज्जत दी, मान दिया, जिसका मैं अपने आप को हकदार समझता हूँ। ऐसा दिल ही दिल में कहती है, ईशल दो धारी तलवार है, उसने मुझे बड़ा टफ टाइम दिया है। आयजा असद को कहती है, आप सही कह रहे हैं, यही तो मैं आपको समझा रही थी। शेर का डर ही काफी होता है जो कायम रहना चाहिए। अगर शेर थाड़ेगा तो डर खत्म हो जाएगा। दूसरी तरफ रोहान अनाया के पास था। अनाया रोहान को कहती है, रोहान एक बात तुम्हें बताऊं। रोहान कहता है, बताओ। अनाया कहती है, ये सच है कि मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहती थी, मगर शादी के बाद जिस तरह से तुमने मुझे बर्दाश्त किया, मेरी कड़वी कसीदी बातें सुनी, अब मुझे खुद से शर्म महसूस होने लगी है। हो सके तो मुझे माफ कर दो। रोहान कहता है, मैं तो इसी बात पर खुश हूं कि तुमने थोड़ा सा मुझे एक्सेप्ट कर लिया है। एक दिन आएगा मुझे पूरा एक्सेप्ट भी कर लो कि मेरे लिए इतना ही काफी है। अनाया कहती है, तो फिर सुनो, आज मैं तुम्हें वो कहने जा रही हूं जिसका तुम इंतजार कर रहे होगे।
تمہارے کان میری زبان سے یہ الفاظ سننا چاہتے ہوں گے۔ روحان کہتا ہے اب کہہ بھی دو، میں تو بہت ایکسائٹڈ ہو رہا ہوں۔ عنایا کہتی ہے مجھے تم سے محبت ہونے لگی ہے، تمہارے ساتھ ہوتی ہوں تو مجھے تحفظ کا احساس ہوتا ہے۔ کل تک جو باتیں تمہاری بری لگتی تھی آج اچھی لگنے لگی ہیں، دل کرتا ہے تم بولتے رہو اور میں سنتی رہوں۔ روحان کہتا ہے رک جا، میری تو خوشی سے جان ہی نکل جائے گی، ذرا ایک بار پھر کہو کہ تمہیں مجھ سے محبت ہونے لگی ہے۔ عنایا کہتی ہے ہونے نہیں لگی، ہو چکی ہے، تم سا جیون ساتھی تو قسمت والوں کو ملتا ہے۔ روحان کہتا ہے اس کا مطلب ہے تم قسمت والی ہو۔ روحان بہت خوش تھا، دونوں ڈھیر ساری باتیں کر رہے تھے۔ عنایا کہتی ہے ایک بات پوچھوں روحان، اگر تمہیں کبھی پتہ لگے کہ میں نے تم سے بہت بڑی بات چھپائی ہے اور تمہیں پتہ چل جائے کہ وہ غلط ہے تو کیا تم مجھے معاف کر دو گے؟ روحان کہتا ہے اتنے پیار سے بولو گی تو روحان تمہاری بڑی سے بڑی غلطی معاف کر دے گا، مجھے تمہارے ماضی سے کچھ نہیں لینا دینا، میرے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ آج تم میرے ساتھ ہو اور مجھ سے محبت کرتی ہو، تمہارا ماضی کبھی ہمارے رشتے کے درمیان نہیں آئے گا۔ عنایا کہتی ہے وعدہ کرو تم کبھی مجھے اکیلا نہیں چھوڑو گے۔ روحان کہتا ہے پکا وعدہ۔ کمرے کی لائٹیں بند ہوتی ہیں، دھیمی دھیمی مسکراہٹیں اور سرگوشیاں ابھر رہی تھی جو دونوں کے پلوں کو سرور دے رہی تھی۔ اگلے دن عنایا روحان کے لیے چائے بنا کر لاتی ہے۔ روحان یہ دیکھ کر بہت خوش ہوتا ہے۔ اس غریب پر اتنی مہربانی مت کرو، یہ غریب خوشی سے مر جائے گا۔ عنایا کہتی ہے مرنے کا نام بھی نہیں لینا ورنہ تم سے پہلے میں مر جاؤں گی۔ عائزہ کی نظریں دونوں پر پڑتی ہیں، یہ دونوں کتنے خوش ہیں اور یہاں میری راتوں کی نیندیں اڑی ہوئی ہیں۔ دوسری طرف عاشر بھی ایشل کا شکریہ ادا کرتا ہے، تم نے اسد بھائی سے سوری کر کے میرا مان رکھ لیا، سمجھ نہیں آ رہی تمہارا شکریہ کس طرح ادا کروں۔ میں جانتا ہوں تم کبھی جھوٹ نہیں بول سکتی، ضرور عائزہ بھابھی کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ ایشل کہتی ہے مجھے بھی خوشی ہے، تم نے اسد بھائی کے سامنے یہ تو کہا کہ میں جھوٹ نہیں بولتی، کسی ایک کو تو جھکنا ہی ہوتا ہے، بڑوں سے معافی مانگ کر میرا قد چھوٹا نہیں ہوگا۔ گھر کی خوشیاں چھوٹی موٹی قربانیاں مانگتی ہیں، ایشل دل ہی دل میں کہہ رہی تھی عاشر تمہیں کیسے بتاؤں عائزہ بھابھی کو میرا وجود اس گھر میں کتنا برا لگتا ہے، ان کا بس چلے تو ایک منٹ میں مجھے اس گھر سے نکال دیں۔ زرینہ ایشل کو کال کرتی ہے ایشل تم شایان اور عنایا کے نکاح کی بات کسی کو نہیں بتاؤ گی، اس راز کو راز ہی رکھو گی۔ شایان سے واقعی عنایا کا نکاح ہوا تھا اور شایان نے اسے طلاق بھی دے دی ہے، اب دونوں کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ اگر کسی کا گھر بچانے کے لیے تھوڑا سا جھوٹ بول دیا جائے تو گناہ نہیں ہوتا۔ رہ گئی بات عائزہ کی، وہ واقعی بڑی مکار لڑکی ہے، کس طرح سے اس نے اور اس کے ماں باپ نے سب کو دھوکہ دیا ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ تم اپنے اور عاشر کے رشتے پر توجہ دو، ان کے معاملات میں نہ ہی پڑو تو اچھا ہے۔ ایشل کہتی ہے جی امی، عنایا نے مجھے سب بتا دیا ہے، میں بھی نہیں چاہتی کہ میری وجہ سے اس کی زندگی برباد ہو۔ وہ بھی دن رات عائزہ کو کوستی ہے کہ شایان نے عائزہ کی وجہ سے اسے طلاق دی ہے، اب اسے کیا پتا کہ شایان ایسا ہی ہے۔ امی ابو کو کہیں کہ ابرار انکل کے ساتھ بزنس پارٹنرشپ ختم کر دے۔ ڈرامہ چال باز میں اتنا ہی، چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔